आदाब, मैं हूँ वसतुल्लाह ख़ान, मेरे साथ हैं ज़रार खोड़ो। बदले हुए आलमी और इलाक़ाई हालात में पाकिस्तान क्या एक इक़्तिसादी मिडल पावर के तौर पे उभर सकता है, इस पे हम ज़रा देर बाद बात करेंगे। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा है कि स्विट्ज़रलैंड में जुमे को होने वाली तक़रीब मनसूख हो गई है क्योंकि अमरीकी और ईरानी सदूर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमन याददाश्त पे पहले ही दस्तखत कर दिए हैं। अलबत्ता ईरान अमरीका बातचीत का पहला दौर कल ही होगा। अमरीकी नायब सदर JD वैंस का कहना है कि ट्रंप इंतज़ामिया ईरान अमरीका मफ़ाहमत के बारे में कांग्रेस को एतमाद में लेगी, लेकिन ईरान पर से आर्जी तौर पर पाबंदियाँ हटाने के लिए शायद कांग्रेस की पेशगी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उन्हें उम्मीद है कि कांग्रेस हतमी अमन माहदे की मंजूरी दे देगी। उन्होंने बताया कि गुज़िश्ता रोज़ मफ़ाहमती याददाश्त पे दस्तखत के बाद से अब तक आबनाए हुर्मुज़ से 12.5 मिलियन बैरल तेल गुज़र गया है। उन्होंने कहा कि सदर ट्रंप को इसलिए नेतन्याहू पे गुस्सा आता है कि जब भी किसी माहदे की बातचीत अहम मोड़ पे पहुंचती है, इसराइल कोई ना कोई ऐसा धमाका कर बैठता है जिससे हालात फिर से ख़राब हो जाते हैं। बैरूत में ऐसे सिविलियंस भी हलाक हुए हैं जिनका हिज़्बुल्लाह से कोई लेना देना नहीं था। कुछ रिपब्लिकन सेनेटर्स ने भी इस माहदे को अमरीकी मफादात के ख़िलाफ़ कहा है। इनमें नुमायां सेनेटर बिल कैसिडी और टेड क्रूज़ हैं। लेकिन सदर ट्रंप ने कहा है कि जो लोग इस माहदे पर नुक्ताचीनी कर रहे हैं वो या तो अहमक हैं या फिर हासिद हैं या फिर ज़ायनिस्ट हैं। राइट, वो कह नहीं सकते। देखिए, ये एक खुशी का दिन है। हमें नहीं पता कि कब तक चलेगा, ये हम जानते हैं, लेकिन इस वक्त ये मुमकिन लग रहा है कि इस खित्ते में अमन कायम होगा। राइट, और ये खुशी की बात है कि इसमें पाकिस्तान का एक कलीदी किरदार था। आप देखें, आप बहुत देखें, जलने वाले जलेंगे। आप ये देखें कि 3 दस्तखतें हैं इस माहदे पर। किसकी? अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप की, ईरान से पेज़ेश्कियान साहब की, और तीसरी है पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ में तो जब तारीख़ में इसका हवाला दिया जाएगा, इट विल बी कॉल्ड द इस्लामाबाद मेमोरेंडम, और ये 3 दस्तखतें उस हिस्ट्री के चैप्टर में होंगी। बाकी सारी डिबेट इस पे फजूल है। एक और जो खुशी की बात है वो ये है कि शायद मैंने अपनी आंखों से शायद पहली बार देखा है कि इस किस्म का सियासी शिकस्त हो इज़राइल को। और ना सिर्फ ये, पूरी आलमी सेहूनी लॉबी की शिकस्त है ये, और मुझे फ़ख्र है ज़ाती तौर पर कि पाकिस्तान का इसमें भी किरदार था। और अगर आप ये बात 6 अक्टूबर 2023 को कहते कि यार एक दिन आएगा जब ऐसा कुछ होगा, आप क्या कहते हो उस बंदे को? कहते कि यार तुम पागल तो नहीं हो गए? लेकिन ऐसा हो गया। और हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि जो डोमिनोज जो गिरनी शुरू हुई थी, वो पहली डोमिनो अक्टूबर 7, 2023 थी, जो याह्या सिनवार ने जो हमला किया था। उस वक्त हम में से कोई नहीं कह सकता था कि इसका एंड रिज़ल्ट ये होगा, और एक बहुत बहुत बड़ी कीमत अदा की है इसके लिए फ़लस्तीन के अवाम ने, और जो अदा अभी भी कर रहे हैं। इस वक्त आप देखें जितने भी बयानात आ रहे हैं ग्लोबल ज़ायनिस्ट से, चाहे वो जैक गोल्डस्मिथ हो, चाहे वो एलन लेवी हो, चाहे वो जो भी हो, मुझे ऐसे लग रहा है कि यार इस ग्लास में पानी नहीं भरा हुआ, इसमें सियोनी आंसू भरे हुए। मैं मज़ा आ रहा है, गुट गुट करके पी रहा हूँ मैंने। दिस इज़ व्हाट्स हैपनिंग। और आप ट्रंप के बयानात आप देखें, ये वही ट्रंप है जो 28 फरवरी को और कई माह तक इनफैक्ट कहता रहता था कि हम ईरान की पूरी फ़ौज को पता नहीं कितनी बार तबाह कर दिया था, पूरी फ़ौज बहुत दफ़ा, कई दर्जन बार तबाह कर दिया था। हम ईरान में रजीम चेंज कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। अब जब उनसे एक सहाफ़ी ने सवाल पूछा कि क्या अब ईरान के पास बैलिस्टिक मिसाइल्स अभी भी होंगे, तो सुने उनका क्या जवाब। I'm saying that if other countries have them, it's a little bit unfair for them not to have some. A ballistic missile is not the same thing as what we're talking about when we talk nuclear. But if Saudi Arabia and Qatar and they all have some, I would say in relative proportion, I think it's okay. That's what I mean. I think it's okay. देखो यहाँ तक अब बात आ गई है। अच्छा, सिर्फ ये नहीं, जब जौहरी तवानाई
پر بھی بات پوچھی گئی اور ظاہر ہے کہ وہ ایران کے جوہری جو پروگرام ہے ان سے ایک منسلک سوال کیا گیا. تو سنیے ٹرمپ کا کیا جواب. We've been pretty tough on that. You know, it is a little hard, though, when you say that somebody wants it, other people have it, other adjoining states have it, and you're not letting them have it for purposes of electricity and things like that. It's always a little tough. You have to use a little common sense, please. تو واقعی کسی نے کہا تھا نا کہ کچھ یو ٹرن اچھے بھی ہوتے ہیں, تو یہاں پر آپ نے دیکھا کہ بہت بڑی یو ٹرن ماری. کتنے گھنٹے کے لیے جی کتنے گھنٹوں کے لیے ہم دیکھ لیں گے. دیکھیں اس وقت مجھے بہت کم چانسز لگ رہے ہیں کہ جنگ دوبارہ شروع ہوگی. باتیں چلتی رہیں گی, لیکن میرا خیال ہے کہ اب اس کو ہم ایک کئی لحاظ سے ایک ڈن ڈیل کہہ سکتے ہیں. ہاں اس میں ہمیشہ ایک کیویات انکلوڈ کرنا پڑتا ہے کہ کل ہونے کے لیے کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن وہ جو 28 فروری والی سچویشن ہے اس وقت وہ مجھے نہیں نظر آ رہی, کیونکہ جیسے ایک سابق فرینچ وزیر اعظم نے کہا تھا یہ ایک جیو پولیٹیکل شیرنوبل تھا امریکہ کے لیے, کہ کمپلیٹ میلٹ ڈاؤن. اور جی انکنڈیشنل سرنڈر کا آپ نے وہ جوک تو کئی بار سنا ہوگا کہ ہم صرف انکنڈیشنل سرنڈر ہی مانیں گے. لوگوں نے یہ نہیں سمجھا تھا کہ وہ امریکہ کا ہوگا اگین, لیکن اس کو اٹس اے گڈ تھنگ. اگین ایک بات پھر ہمیں ایک چیز نظر آتی ہے کہ زائنسٹ کتنے حد کے احسان فراموش لوگ ہیں. ان کی ایک روٹین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو ان کو سپورٹ کرنا پڑتا ہے 100% آف دا ٹائم. اگر آپ ایسے نہیں کریں گے, 100 دفعہ آپ نے ان کو سپورٹ کی, 100 دفعہ آپ نے ان کو اسلحہ بھیجا, ان کو ڈپلومیٹک کور دیا, ایک بار آپ کوئی ہلکی پھلکی تنقید بھی کر دیں گے نا تو ایک دم آپ یہود دشمن بن گئے ہیں, آپ غدار بن گئے ہیں, آپ ایران کے ہاتھوں بک گئے ہیں, پاکستان کے ہاتھوں بک گئے ہیں, بلڈ لائبل, پتہ نہیں کتنے لائبل. تم مثال سنو, تم صحیح بات کر رہے ہو. یہ اسرائیلی وزیر خارجہ گیدون سار, انہوں نے یورپی یونین کی جو خارجہ امور کی انچارج ہیں کایا کیلس, ان کے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے. کیوں؟ کایا کیلس نے کہا کہ اسرائیل فلسطینیوں سے وہی سلوک کر رہا ہے جیسا کہ اپارتھائیڈ دور میں جنوبی افریقہ کی گوری حکومت سیاہ فام اکثریت سے کرتی تھی. اتنی بات کہ انہوں نے کہا تم سے اب میں زندگی بھر بات نہیں کروں گا. اچھا, اسپوائلڈ چائلڈ جو ہوتا ہے, جس کی ہر فرمائش پوری ہو, اس بیچارے کی ٹریننگ ہی نہیں ہوتی کہ وہ نہ سن سکے. یہ اور ان کے ساتھ یہی مسئلہ ہے. اور اگر ہم ایک اور مثال دیں تو آپ سانپ کو جتنا بھی دودھ پلا دو, آخرکار وہ سانپ ہی ہے, اس کا کام ہے ڈسنا. ہاں, اس میں سانپ کا کوئی قصور نہیں, اس میں سانپ کا کوئی قصور نہیں ہے, سانپ ہے یار, سانپ ہے. آپ کیا اس کو بلی سمجھ رہے تھے؟ یہ اس کی فطرت ہے. اب دیکھیں, اور یہ جو ہے نا ان کی, یہ جو ان کا رویہ ہے, یہی ان کو لے ڈبا رہا ہے میری نظر میں. کمپلیٹ انگریٹفلنس. اور جے ڈی وینس, اب اگر آپ دیکھیں, اگین ہم نے کل بھی اس پہ بات کی تھی, اس سے پہلے بھی اس پہ بات کی, کہ جو کچی گالیاں پوری اسرائیلی پولیٹیکل اسپیکٹرم, آپ لیفٹ رائٹ سینٹر, کوئی وہ ایسی چیز نہیں ہے, سب ایک پیج پر ہے کہ امریکہ نے ہمیں دھوکہ دیا ہے, ٹرمپ نے ہمیں دھوکہ دیا ہے. اور جے ڈی وینس کو تو باقاعدہ اسکم بیگ بولا ہے, ذلیل کمینہ, آئی ڈونٹ نو اس کا کیا ایگزیکٹ ترجمہ ہوتا ہے. تو آج وہ بھی کئی لحاظ سے ٹوٹ پڑے. اس نے جوابی کام بھی کیا. اس نے کہا کہ یار نیتنیاہو تو چلے, نیتنیاہو خاموش ہے بھائی, وہ کچھ نہیں کہہ رہا کیونکہ وہ اپنی تعلقات متاثر نہیں کرنا چاہ رہا ان کے ساتھ, اس کو بھی پتہ ہے ٹرمپ کا. لیکن سنیے کہ جے ڈی وینس نے جو باقی جو کیبنٹ ممبرز ہیں, بین گویر, بزالل سموٹرک وغیرہ, ان کو کیا جواب دیا. Some of these cabinet members in Israel who are attacking the President of the United States, the other thing that I would say is that over the last 3 months, 2/3 of the defensive weapons that have protected your homeland have been built by American hands and paid for by American tax dollars. The problem for Israel is not Donald J. Trump. And anybody in Israel who thinks their biggest problem is the President of the United States needs to wake up and smell the reality of the situation that country is in. اب ایک امریکن نائب صدر سے اسرائیل کے بارے میں اس طرح کی, یہ تو میں پچھلے 80 سال میں پہلی بار سن رہا ہوں. اور ذرا سوچیں, کبھی اس طرح کی آپ نے بات سنی ہے؟ نہیں. اچھا, اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بالکل ہی ترک تعلقات ہیں, لیکن بہت واضح ٹرینڈز ہیں جس کو اگر ہم اگنور کریں تو میرا خیال ہے کہ ہماری بے وقوفی ہوگی, کہ یہ آخری جنریشن ہے امریکنز کی, امریکن سیاست دانوں کی, بلکہ اور اوور آل میں کہہ رہا ہوں نا, یہ جن کو مطلب بومرز اب کہتے ہیں 70s 80s یا جو بھی.
جس میں جن کی مطلب ڈی این اے کے اندر اسرائیل کی سپورٹ ہے, ان کو یہی فیڈ کیا گیا ہے نا بچپن سے, بار بار. یہی ٹرمپ ہے جس کے بارے میں نیتنیاہو کہتا تھا کہ ہسٹری میں ایسا پرو اسرائیل پریزیڈنٹ نہیں ہے, ایسا پرو اسرائیل پریزیڈنٹ نہیں ہے. اور اب اس کو دیکھو اور کیوں. اچھا آپ یہ بھی دیکھیں نا یار کہ مطلب ایک طرح سے سپوز ایک انصاف ہے, ناکافی ہے میں مانتا ہوں, کہ نیتن یاہو نے اپنی پوری زندگی, اپنا پوری سیاسی کریئر لگا دیا. ابھی میں دیکھ رہا ہوں کونڈولیزا رائس اور ہیلری کلنٹن کے بھی بیانات میں دیکھ رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ یار پہلی جب ہماری ملاقات ہوئی نا نیتن یاہو کے ساتھ, اس کا یہی تھا کہ ایران کو تباہ کرنا ہے, ایران کو تباہ کرنا ہے, ایران کو تباہ کرنا ہے. اس نے یہ زہر انجیکٹ کیا ہوا ہے یو ایس پولیٹیشینز کے اندر. بالآخر اس کو وہ چانس ملا اور دیکھو کیا ہوا ہے. دس واز دا لاسٹ چانس. آپ ساری پولز دیکھیں, آپ ساری اوپینینز دیکھیں, جو جنریشن اسرائیل کی حامی ہے وہ اگلے 5-10 سالوں میں گزر جائے گی. نئی پود جو تیار ہو رہی ہے, اور یہ سیاستدان اسی پود سے ہی نکلیں گے نا, جو مستقبل کے سیاستدان ہیں, مستقبل کے ووٹرز, حال کے ووٹرز, مستقبل کیا. اب 5 سال پہلے ہم سوچ سکتے تھے کہ اسکواڈ ہوگا, امریکن اسکواڈ, رائٹ, میں دوسرے کوارڈ کی سوچ رہا تھا, بالکل. اچھا اب اگین اسرائیل کا یہ ہے کہ وہ عادت کے مجبور ہیں, تو اب وہ کیا کر رہے ہیں. اگر آپ ٹائمز آف اسرائیل کی سٹوری دیکھیں تو اس میں وہ یہ بول رہا ہے کہ اب نیتن یاہو کا فوکس کیا ہوگا کہ جو رائٹ ونگ انفلوئنسرز ہیں امریکہ میں, جو پرو اسرائیل سینیٹرز ہیں, پرو اسرائیل کانگریس مین ہیں, ان پر دباؤ ڈالا جائے گا کہ آپ اس کو سیبوٹاج کریں اور کسی طرح ان کی آواز ٹرمپ تک پہنچے. تو اگلے 60 دنوں میں آپ یہ کیمپین دیکھیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ٹرینڈ بھی میں نے دیکھ رہا ہے, ایک ہے وہاں کے سیاستدان رو کھنہ, آپ نے نام سنا ہوگا یقیناً, کیلیفورنیا میں. اس نے اپنی کیمپین کی بنیاد پتہ ہے کیا بنائی ہے؟ اس نے اپنی کیمپین کی بنیاد یہ بنائی ہے, ابھی اس نے اعلان کیا ہے کہ میں مطلب حلف لیتا ہوں کہ میں نے کبھی اسرائیل یا اے پیک سے $1 نہیں لینا. باقی بھی لیں, یہ دیکھیں, باقی بھی یہ حلف لیں. تو یہ چیز شروع ہو گئی ہے. الیکشن کیمپین کی اگر ہم بات کریں تو آپ کو پتہ ہے کہ 2019 کی جو کیمپین ہے نیتن یاہو کی, اس میں یہ پوسٹرز چلے تھے, ٹھیک ہے, نیتن یاہو ہے اور ٹرمپ ہے, اور اس میں لکھا ہوا ہے نیتن یاہو اینڈ ادر لیگ. اب جو خبر آئی ہے, اور اگر یہ اسرائیلی سورسز سے ہی آئی ہے, ٹائمز آف اسرائیل سے ہی آئی ہے, کہ جو نیتن یاہو کی لیکود پارٹی ہے, انہوں نے اس بار فیصلہ کیا ہے کہ جی پہلے وہ ان کی الیکشن کیمپین ہونی تھی کہ یار نیتن یاہو اور ٹرمپ نا مطلب بھائی ہیں, ان کے بیچ میں تو کوئی فاصلہ ہو ہی نہیں سکتا, تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ امریکہ کی سپورٹ برقرار رہے تو آپ نیتن یاہو کو ووٹ کریں. وہ پوری کیمپین ہی ڈراپ ہو گئی ہے, بیکاز نیتن یاہو کے لیے یہ پولیٹیکل اپوکلپس ہے اینڈ میں. اور اس کے لیے آپ کو پتا ہے کہ اس کا تو کام ہی تھا نا کہ بس جنگ چلتی رہے. لیکن اب اس وقت اگر وہ جنوبی لبنان میں یہ جنگ بندی معاہدے کے مطابق جنگ بند کر دیتا ہے تو اپوزیشن تو اسے پھاڑ دے گی. اپوزیشن ابھی سے ہی لگی ہوئی ہے, جو لیفٹ والے اپوزیشن ہے نا, ابھی یہ خوبصورت ہے, لیفٹ والے رائٹ والوں سے زیادہ رائٹ بن گئے ہیں. وہ مطلب گھوم کے نا لیفٹ ونگ رائٹ ونگ میں مرج ہو گئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو تو جنگ لڑنی ہی نہیں آتی, آپ ہمیں ووٹ دیں, ہم آپ کو دکھائیں گے کہ فتح کیسے حاصل کی جاتی ہے. آپ نے لیبنان کا ذکر کیا, تو یہ تو یقین کے ساتھ میرا خیال ہے ہم سب کہہ سکتے ہیں کہ بدلہ غزہ سے لیا جائے گا, ویسٹ بینک سے لیا جائے گا, اور لیبنان سے لیا جائے گا, کیونکہ اب کئی اور آپ کی مرضی چل نہیں. اور امریکہ بدلہ لے گا کیوبا سے, کیوبا سے بالکل, کیونکہ اب آپ کو ایک ایزی وکٹری چاہیے. مارکو روبیو بھی خوش ہو جائے گا, ویسے ہی اس کا پورا چہرہ گرا ہوا ہے. اور ایک اور خطرہ ہے, اور جو اسرائیل سے ہمیشہ ایک خطرہ رہتا ہے, فالس فلیگ آپریشنز کا. فالس فلیگ آپریشنز کا. اور انہوں نے کس طرح کے کیے ہیں یار, آپ کو ابھی کل ہی ہم اس پہ بات کر رہے تھے آف کیمرہ, کہ انگلینڈ نے بیلفور ڈیکلیریشن آپ کو دی, جس کی بنیاد پر یہ پورا اسرائیل قائم ہوا. آپ نے پھر اسی یو کے پر حملہ کیا جب کنگ ڈیوڈ ہوٹل بامبنگ ہوئی تھی. آپ نے ونسٹن چرچل کو قتل کرنے کی بھی کوشش کی. اچھا, اور کنگ ڈیوڈ ہوٹل میں وہ عربوں کے لباس میں اندر داخل ہوئے تھے. تو آئی تھنک کہ
یہ جو اگلے 60 دن میں اگر کسی چیز پہ نظر رکھنی ہے وہ یہی رکھنی ہے کہ اب اسرائیل کی جانب سے کیا فالس فلیگ آئے گا. اب مجھے سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ زار کے زمانے میں اور ایون ہٹلر کے زمانے میں بھی ان کا جو سمبل بتاتے تھے نا یہودیوں کا، وہ کوبرا جو جس نے لپیٹا ہوا ہے پورے سسٹم کو. تو زائنسٹ صحیح ہیں، یہی ہے. اور کوبرا بالکل سانپ ہے سر. ایک وقفہ لے لیں. ویلکم بیک. ایران پر جو جنگ مسلط ہوئی ہے، جو اب اللہ کا شکر ہے رک گئی ہے، اس سے ایک چیز ایک بار پھر ثابت ہوئی ہے کہ ہماری دنیا جتنی بھی بڑی ہو ہے انتہائی انٹر کنیکٹڈ. آپ دیکھیں کہ ایک آب نہ بند ہو جاتی ہے صرف ایک پوری دنیا میں، اور دنیا کی معیشت کا پہیہ جام ہو جاتا ہے. انرجی سپلائیز، تجارت، سب کچھ متاثر ہو جاتی ہے. لیکن ظاہر ہے کہ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ سم ونز لاس از سم ونز گین. ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جب سے آبنائے ہرمز بند ہوئی ہے تو گوادر جو بندرگاہ ہے پاکستان کا، اس کی جو ٹرانس شپمنٹ کا کاروبار ہے وہ پچھلے 2 مہینوں میں اتنا ہوا ہے جو شاید پچھلے 2-3 سالوں میں نہیں ہوا. اور اب جو سوال پوچھا جا رہا ہے، یا کم از کم میرا خیال ہے کہ پوچھنے کی ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ کیا اس کو سسٹین کیا جا سکتا ہے، کیا پاکستان اس کو سسٹین کر سکتا ہے، اور کہ جو پاکستان کی جو اب جیو پولیٹیکل لیوریج ہے اس کو ہم ایکچول گینز میں تبدیل کر سکتے ہیں یا نہیں. اچھا، جیو پولیٹکس کے ساتھ ظاہر ہے کہ جغرافیہ جڑی ہوئی ہوتی ہے، اور اکثر پاکستان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہماری جو نمبر 1 ویلیو ہے وہ ہے کہ کیونکہ ہم کارنر پلاٹ ہیں. ویسٹ اوپن کارنر. ویسٹ تو اب اوپن ہو رہا ہے نا، کیونکہ اب ایران ہمیشہ سے نہیں، اگر ایران کھلے گا تو پھر باقاعدہ ہم ویسٹ اوپن ہے نا، پھر تو آپ آ بھی سکتے. میری مراد ویسٹرن کیمپ تھا. اچھا، ویسٹرن کیمپ، چلے صحیح ہے. میں تھوڑا سا زیادہ لٹرل آ گیا ہوں بارڈر پہ، ویسٹرن بارڈر، لیکن یہ بھی بات صحیح ہے. ٹھیک ہے. تو اس سے پاکستان کی ٹریڈ اور ٹرانزٹ، کیا پاکستان ایک ٹریڈ اور ٹرانزٹ کوریڈور بن سکتا ہے؟ بچپن سے ہم یہ سن رہے ہیں، آپ نے کئی بار سنا ہوگا وسعت کے سینٹرل ایشیا کے ساتھ ٹریڈ ہونی چاہیے. ٹاپی پائپ لائن کی بات، جس میں افغانستان وہ ایک الگ مسئلہ ہے. ایران پاکستان پائپ لائن ہے جو ایک زمانے میں ایران پاکستان انڈیا پائپ لائن ہے، چلے وہ دروازہ تو میرا خیال ہے کہ ابھی کچھ وقت تک بند ہی رہے گا. اور تو اس میں پاکستان کیسے فٹ آتا ہے، ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ اس سے پہلے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ گرینڈ میپ دنیا کی تجارت کا ہے کیا. تو آج ہم نے دعوت دی ہے شہریار خان نیازی کو. آپ مصنف ہیں اور آپ نے یہ کتاب لکھی ہے جو میرے سامنے ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، گیم پلان پاکستان اکنامک گیٹ وے. ٹھیک ہے. تو شہریار، اوور ٹو یو. ہم کہاں سے آغاز کریں؟ بہت انفارمیشن ہے اس میں. انڈیا کے ٹریڈ روٹس ہیں، پاکستان ٹو یورپ ٹریڈ روٹس ہیں، بیٹری کوریڈورز کی آپ نے بات کی ہے. ظاہر ہے بیلٹ، چائنا کے بیلٹ اینڈ روڈ انڈیکس کا تو ذکر ہونا ہی ہوتا ہے. اگر ہم پاکستان جو آپ نے کہا ہے گرینڈ اسٹریٹجی، دا پاکستان اکنامک گیٹ وے، اگر ہم اسکرین پر میپ لے آئیں گرینڈ اسٹریٹجی کا، جی یہ اب ہے تو بہت بڑا میپ، ظاہر ہے تقریباً پورا ایشیا، افریقہ اس کے اندر شامل ہے. اگر ہمیں تھوڑا سا سمجھائیں اس میں پاکستان کیسے فٹ آتا ہے؟ نہیں، پاکستان کی جو جغرافی ہے وہ بڑی یونیک ہے. پاکستان ویسے تو ساؤتھ ایشیا کا حصہ ہے، پر وہ ایزیلی مڈل ایسٹ سے، سینٹرل ایشیا سے اور چائنا کی وجہ سے ایسٹ ایشیا سے کنیکٹ ہو سکتا ہے. اور اٹ کین بیکم بیسکلی این اکنامک کنیکٹر ایز ویل یورو ایشیا کانٹیننٹ کا، جو بیسکلی افریقہ کو بھی کنیکٹ کر سکتا ہے یورو ایشیا سے، اور آسٹریلیا کو بھی کر سکتا ہے، کیونکہ عریبین سی کی وجہ سے اور انڈین اوشن کی وجہ سے جو پاکستان کی لوکیشن ہے اس وجہ سے. تو یہ جو گرینڈ اسٹریٹجی ڈیزائن کی گئی ہے یا کانسیپٹ ہے، یہ بیسکلی 13 کوریڈورز کا ہے، جو بیسکلی یورو ایشیا، آسٹریلیا اور افریقہ کو انٹیگریٹ کرتا ہے انٹو ون ریجن، کنیکٹیوٹی بناتا ہے. تو اس میں 4 حصے ریجنز بنائے گئے ہیں، جس میں ویسٹرن ریجن ہے جس میں 5 کوریڈورز ہیں. پاکستان ایران ٹرکی یورپ کوریڈور، ایشین بیٹری کوریڈور، پاکستان ایران یورو ایشیا کوریڈور، پاکستان ایران لیونٹ کوریڈور، سینٹرل ایشیا افغانستان پاکستان کوریڈور. اور پھر اس کا ایسٹرن ریجنز جو ہیں اس میں دا ساک کوریڈور ہے، پاکستان انڈیا ساؤتھ ایسٹ ایشیا کوریڈور ہے، تھر انرجی کوریڈور ہے، اور سی پیک جو سب کو پتہ ہے جو ہمارا چائنا کے ساتھ کنیکٹیوٹی ہے وہ ہے. ناردرن ریجن میں اور سدرن ریجن جو ہے وہ میری ٹائم کوریڈور،
अफ्रीका पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर और पाकिस्तान गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल। ठीक है, तो अगर अब देखें जो सेंट्रल एशिया की बात है वो तो चले अफगानिस्तान के थ्रू गुजरना है, मेरा ख्याल है कि वो तो अभी हम फ्रीज़र में ही रखते हैं, फ्रीज़र हम एक्चुअली उसको ईरान से भी एक्सेस कर सकते हम ईरान से एक्सेस कर हैं, सकते हैं तुर्कमेनिस्तान के थ्रू। ये तो इसके ऊपर काम करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है? अभी पहले हम ईरान के रूट की ही बात करते हैं ना, क्योंकि अब उम्मीद है कि ईरान से सैंक्शंस भी लिफ्ट हो जाएंगी जी। राइट, ईरान को एक इकोनॉमिक बेनिफिट भी मिलेगा, हो सकता है कि पाकिस्तान की गुडविल जो उन्होंने बनाई है ईरान के साथ उसको भी थोड़ा पहले सा तो गैस capitalize- पाइपलाइन जोड़े ना। पहले तो गैस पाइपलाइन जोड़ें, तो हाउ व्हाट डू वी नीड टू डू? देखिए हमारे पास जो फ्रेमवर्क्स है ना, इसको एक्टिवेट करने के लिए वो ऑलरेडी इन प्लेस है। वन ऑफ द जो इम्पोर्टेंट फ्रेमवर्क है वो है TIR कन्वेंशन, जो यूनाइटेड नेशंस का कन्वेंशन है जिसका पाकिस्तान सिग्नेटरी है। और इंटरेस्टिंगली ईरान सबसे बड़ा TIR कंट्री है। TIR क्या है? TIR बेसिकली एक कन्वेंशन है यूनाइटेड नेशंस का रोड ट्रांसपोर्टेशन का, ठीक है, जो कानेस पे ऑपरेट करता है। तो वो ऑलरेडी इन प्लेस है, पाकिस्तान भी सिग्नेटरी है और उसके सबसे ज़्यादा यूज़ उसको ईरान करता है दुनिया में, टर्की करता है और उज़्बेकिस्तान करता है। तो ये चीज़ें ऑलरेडी इन प्लेस हैं, तो उसको हम कर सकते हैं। और कुछ जो ट्रांसपोर्टेशन है हमारी या कार्गो है वो ऑलरेडी ट्रांसपोर्ट होता रहा है। अभी रिसेंटली आपने सुना होगा ग्वादर का जो इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉसिंग है वो ईरान ने एक्चुअली खोल दिया है, जी। ठीक है जी, तो वो भी TIR है। तो अभी जो शिपमेंट गई है तुर्कमेनिस्तान, जो कराची से गई है, वो बेसिकली गब्द बॉर्डर से गई है और उसी TIR काने को इस्तेमाल करते हुए गई। मतलब कि ये काम शुरू हो भी गया है? बिल्कुल हो गया है और हम उनसे रेलवे से भी कनेक्टेड है। हाँ, मैंने सुना था 2 साल पहले ट्रेन भी गई थी। जी गई थी, पर उस आई वुड से कि उस जो ट्रैक है उसको अपग्रेड करने की ज़रूरत है, क्वेटा ताफ्तान को। तो वो इंशाल्लाह हम वैसे ही कनेक्टेड हैं RCD के तहत, जो आई थिंक 90। चाइना से भी ट्रेनें पहुंची हैं। जी जी, चाइना तो वैसे ही कनेक्ट है सेंट्रल एशिया के थ्रू। तो आई थिंक फ्रेमवर्क मौजूद है, चीज़ें चल रही हैं, उसको हमने सिर्फ वी नीड टू ब्रिंग इट अंडर वन बिग फ्रेमवर्क जिसमें हम उसको इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाएं। अब आई थिंक सबसे इम्पोर्टेंट हमारे लिए जो है, जो यूरोपियन यूनियन के साथ कनेक्टिविटी है। यूरोपियन यूनियन के साथ, यहाँ पर मैं आपको पॉज करूंगा, हम एक छोटा सा वक्फा लेना है। लेट्स टॉक अबाउट दैट। वेलकम बैक। सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान को दुनिया के लिए एक इकोनॉमिक गेटवे बनाया जा सकता है? शहरियार खान न्याजी कहते हैं कि हाँ, बिल्कुल मुमकिन है। तो शहरियार, आप बात कर रहे थे कि अब EU के साथ हमारी काफ़ी अपनी भी तिजारत होती है, अब ज़ाहिर है कि हम ट्रांजिट और कार्गो की भी बात कर रहे हैं। अगर हम वेस्ट की तरफ अब देखें, जो रूट्स ईरान के थ्रू गुजरते हैं वो हमारे लिए कैसे और कितने फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं? हाँ, हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकते हैं, बिकॉज़ अगर ये जो कॉरिडोर आप लें, पाकिस्तान ईरान टर्की यूरोप कॉरिडोर, ये बेसिकली हमें एक्सेस दिलाता है यूरोपियन यूनियन में। और हमारे बीच में ईरान और टर्की है और उसके बाद हम यूरोपियन यूनियन एक्सेस कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से अगर हम 3 से 4 दिन में इसको एक्सेस कर सकते हैं यूरोपियन यूनियन में, तो ये हमें कंपेटिटिव एडवांटेज भी दिलवाता है कि तेज़ी से माल पहुंच सकता है। बिल्कुल, एब्सोल्युटली, ठीक है जी। तो और स्पेशली इस केस में हमें ज़रूरी देखने की ज़रूरत है, क्योंकि सारे जो चोक पॉइंट्स हैं वो वेपनाइज होते जा रहे हैं। जी, ठीक है जी। जी। तो ये बाईपास करता हुआ बाब अल मंडब को और स्विस कैनाल को बाईपास करता हुआ डायरेक्टली एंटर कर जाता है टर्की के थ्रू यूरोपियन यूनियन में। देख रहे हैं बिल्कुल ये जो लाइन जा रही है ऑल द वे टू UK। हाँ, क्योंकि यूरोपियन यूनियन बेसिकली हमारे लिए एक बहुत बड़ी मार्केट है, तो ये हमें कंपेटिटिव एडवांटेज तो दिलाता है, बट यूरोपियन यूनियन को एक सस्टेनेबल सप्लाई चेन दिलाता है जो उनको बहुत सख्त ज़रूरत है। और अब क्योंकि जो आई थिंक दुनिया का तजर्बा हुआ है, तो सबको ऑल्टरनेट्स तो चाहिए इन चोक पॉइंट्स के। बिल्कुल, इस पर कोई दो राय नहीं है। आई थिंक वेपनाइज होते जाए हैं, क्या नाम है, हॉर्मोज हमने देख लिया है, वेपनाइज हो गया है, बाब अल मंडब को बाब अल मंडब हो गया है, मलाका की तो बात होती रहती है। बिल्कुल होती रहती है, और मलाका अगर ब्लॉक हुआ तो ये तो फिर और ज़्यादा आई थिंक सिचुएशन ख़राब हो जाएगी, क्योंकि चाइना का जो सारा ट्रैफिक है वो मलाका से गुजरता है। और सुएज कैनाल में तो हमने देखा है ना, अगर थोड़ी सी एक किश्ती यूं उल्टी हो गई बिल्कुल, तो वो तो फिर 3-4 हफ्तों के लिए बंद है ना, उसको कौन बिल्कुल निकालेगा? डिस्रप्शन जो है वो। हाँ, अच्छे ब्रेक में उस वक्त आप एक सवाल पूछ रहे थे। हाँ, मैं ये पूछ रहा था कि ये जितने भी कॉरिडोर्स हैं अगर पाकिस्तान से भी गुजर रहे हैं, बड़ी वाहवाह होनी चाहिए, लेकिन सवाल ये है कि हमारे पास मिनरल्स, कुछ ज़रूरी अशिया
इसके अलावा है क्या बेचने के लिए कि हम पूरा इससे फ़ायदा उठा सकें? कॉरिडोर्स तो भले खुल जाएंगे, लेकिन उस पर माल से भरे हुए ट्रक हम किस किस चीज़ के भेज सकते हैं? आई थिंक इसके दो एस्पेक्ट्स हैं. एक तो ये ट्रांसशिपमेंट के लिए इस्तेमाल होगा, दूसरा हमारा जो एक्सपोर्ट है आई थिंक उसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है. अभी उसमें टायर्स भी जा सकते हैं, मिनरल्स अगर ले लेते हैं हम. अब मिनरल्स का अगर हम इकोसिस्टम पूरा लगा देते हैं, ठीक है जी, वो बेसिकली पूरा हो गया कि हम लिथियम एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, माइन कर रहे हैं और साथ में बैटरियाँ भी बना रहे हैं लिथियम की. तो वो पूरा एक इकोसिस्टम हमें डेवलप करना पड़ेगा. तो हम तो बिल्कुल नज़दीक बैठे हुए हैं और इंशाल्लाह हम डोमिनेट करेंगे यूरोपियन यूनियन की मार्केट. आपकी किताब में एक पूरा चैप्टर है बैटरी कॉरिडोर के बारे में. अब एशियन उस पे आने से पहले मैं ये जो वसत के सवाल को अगर हम थोड़ा सा आगे ले जाएं, जो आपने जो बड़ा मैप दिखाया था वो वापस पहले वाले मैप पे जाएं. अगर ऑस्ट्रेलिया से जी राइट, फार ईस्ट और ऑस्ट्रेलिया के लिए कितना फीजिबल होगा कि वो यहाँ माल पहुँचाएं, फॉर एग्जांपल कराची में या ग्वादर में या जहाँ भी, और वहाँ से फिर ओवरलैंड ये शिप हो थ्रू द मिडल ईस्ट एंड देन ऑन टू यूरोप. क्या उनका इंटरेस्ट होगा इसमें आपके ख्याल? आई थिंक उसका इंटरेस्ट ऐसे डेवलप हो सकता है अगर हम इकोसिस्टम बनाते हैं तो उन्हें हमें मिनरल्स देने पड़ेंगे ना. फॉर इंस्टेंस अगर हम इलेक्ट्रिक कार बना रहे हैं या हम विंड टर्बाइंस बना रहे हैं, इन सारी चीज़ों में जो है वो मिनरल्स इस्तेमाल होता है. हमारे पास तो हैं अपने 6 बैटरी मिनरल्स, बट ऑस्ट्रेलिया से भी हम इसको लेके आ सकते हैं. या फॉर इंस्टेंस साउथ अफ्रीका एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है मिनरल्स का, तो वो भी एक्सपोर्ट करके पाकिस्तान को हम ला सकते हैं, जहां हम इसके एंड प्रोडक्ट्स भी डेवलप कर सकते हैं और फर्दर एक्सपोर्ट कर सकते हैं यूरोपियन यूनियन को, रशिया को, क्या कहते हैं अज़रबैजान हो गया या सेंट्रल एशिया हो गया. तो ये जो कॉरिडोर है दूसरा वाला जो आपने दिखाया था वेस्ट वाला, वो तो तकरीबन अज़रबैजान से गुजरता भी है. हाँ जी बिल्कुल. तो एक इम्पॉर्टेंट बात ये है कि 71 इफ आई एम करेक्ट 71 ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन लिव्स ऑन यूरो एशिया की कॉन्टिनेंट पे. ठीक है जी, तो यही बड़ी मार्केट है. हाँ, अगर आपके पास कुछ बेचने के लिए हो. एब्सोल्यूट बिल्कुल. अच्छा, अगर हम फॉर एग्जांपल I2U2 IMEC इन सारी राइवल, बिकॉज ज़ाहिर है कि कोई एक रोड बनाएगा तो दूसरा कहेगा कि यार मेरा रोड बेहतर है, आप मेरे रोड पे क्यों नहीं आते, मुझे टोल दिया करें. अगर हम वीज़ा भी इंडिया को देखें, अगर वो इंडिया का मैप हम इस पे ले आए, इंडिया के जो ट्रेड, इकोनॉमिक एंड एनर्जी कॉरिडोर्स हैं, बस आइडियली तो होना चाहिए कि उनकी ट्रेड भी यहाँ से गुजरे. ऑब्वियसली पॉलिटिकल कंपल्शंस में इस वक्त ये नामुमकिन नज़र आ रहा है. मुंबई टू दुबई और फिर वहाँ से ऊपर रशिया की तरफ या फिर ये इज़राइल के थ्रू यूनान की तरफ. अगर हम इस मंसूबे को कंपेयर करें जो आप प्रपोज कर रहे हैं और जिस पे काम भी हो रहा है, ये ईरान, पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, यूरोप वाली, एडवांटेज ज़्यादा किस में है? आई थिंक एक हमने केस स्टडी की हुई है इसके अंदर और उसमें हमने 3 रास्ते दिए हैं. IMEC का मुकाबला हमने किया है पाइट से, जो पाकिस्तान, ईरान, टर्की, यूरोप कॉरिडोर है उसका. IMEC से जो इनने इंडिया की मेन कॉरिडोर जो इनने अभी साइन किया है. ठीक है जी. अब उसमें ये बात है, अगर टाइम वाइज देखें तो हम एक जो केस स्टडी की गई है वो जर्मनी तक पहुंचने की है. सही है. तो हम जो हैं वो प्रॉब्ली जर्मनी पहुंच जाएंगे और वो जहां से कार्गो उठाना है वो गुड़गांव है इंडिया में, जो उनका एक इंडस्ट्रियल सेंटर है. तो हम जो है वो कार्गो कोई अराउंड 12.5 से 13 दिन में डिलीवर कर सकते हैं. जर्मनी जी, गुड़गांव से तो उठा उनका इंडस्ट्रियल एरिया है, उस पे हम उसको डिलीवर कर सकते हैं कोई 12.5 दिन के अंदर. और अगर इंडिया जो है वाया दुबई जाना चाहे जर्मनी कार्गो लेके, वो कितने दिन में करेगा? अगर ये नॉर्मल शिपमेंट जाती है बाई सी तो ये कोई 31 दिन लगेंगे उसको. अगर ये IMEC के थ्रू जाती है तो उसको लगेंगे कोई अराउंड 21 से 22 दिन. तो यानी सर टाइम इज मनी. टाइम इज मनी time is बट money. द रिस्क फैक्टर इज मोर. देखें, अगर आप किसी लॉजिस्टिक जिनका बैकग्राउंड है उनसे बात करेंगे तो जितनी दफ़ा कार्गो चेंज होता है ना तो उतनी बड़ा रिस्क बनता है. डैमेज. वो ये कोई यहाँ मुंबई में लोड होगा, दुबई में अनलोड होगा, वहाँ से फिर ट्रकों में जाएगा हाइफा में दोबारा लोड होगा और फिर वो पहुँचेगा यूनान, जिससे फिर ट्रकों में दोबारा आगे जाएगा. तो गुड़गांव जर्मनी के लिए पाकिस्तान का रूट अच्छा है. अगर कोई सुनने के लिए तैयार है वहाँ पर तो हम हाजिर हैं. आई थिंक मैं बैटरी कॉरिडोर पे भी बात करना चाह रहा था. एक वक्फा लेते हैं फिर इसको कंक्लूड करते हैं. वेलकम बैक. शहरियार, बैटरी कॉरिडोर, वक्त हमारे पास बहुत कम है तो आप पे प्रेशर है, अगर आप कुछ मिनट में हमें समझा सकें कि ये किस बला का नाम है.
ओके, एशियन बैटरी कॉरिडोर है जिधर 6 बैटरी मिनरल्स जो हैं वो दस्तयाब हैं। सही। तो इट बेसिकली सजेस्ट कि ये 6 बैटरी मिनरल्स जो हो गए, कॉपर हो गया, लिथियम हो गया, मैग्नीज हो गया, ग्रेफाइट हो गया, निकल हो गया और कोबाल्ट हो गया। सही। दिस बेसिकली बिकम्स द बैटरी मिनरल्स। ठीक है जी, अब ये सारे हमारे पास अवेलेबल हैं पाकिस्तान में। ठीक है जी, ये अफ़गानिस्तान में भी हैं और काफ़ी सारे सेंट्रल एशिया में भी हैं। तो सर एशियन बैटरी कॉरिडोर इज़ बेसिकली सजेशन ये है कि एक हम कॉरिडोर बनाएं सेंट्रल एशिया, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान को मिला के, जो एक पूरा मिनरल का एरिया बने और जो ये बैटरी मिनरल्स प्रोड्यूस करे, एंड प्लस क्रिटिकल मिनरल्स जो और ज़रूरत हैं दुनिया को ग्रीन एनर्जी डेवलप करने के लिए या ग्रीन होने के लिए। तो बेसिकली ये है बैटरी कॉरिडोर, बट इसके अंदर इंशाल्लाह आई थिंक जैसे हालात हम देख रहे हैं बेहतर हो रहे हैं, तो इसके अंदर ईरान और सऊदी अरेबिया को भी ऐड करने की ज़रूरत है। इस वक्त तो हमारी जो एक्सट्रैक्शन है और इस पर जो हमने काम किया वो तो तकरीबन ज़ीरो ही है, करेक्ट? या हमारी कुछ हुआ है? 2 कॉपर माइंस हैं जो बेसिकली ऑपरेशनल हैं, एक सैंडक है और एक वजीरिस्तान में। एक वजीरिस्तान में, ठीक है। अच्छा, अब मतलब है तो बड़ी एक खूबसूरत पिक्चर है, लेकिन अक्सर मसला ये होता है कि हम अपॉर्चुनिटी मिस कर जाते हैं बार बार, और ख्याली पुलाव से पेट नहीं भरता। बिल्कुल नहीं बनता है। BRI के साथ भी जो हमारा जो सेक्शन था उसका CPEC है, उसके हम अगेन कुछ सुस्त रवि ही है, वहाँ पर हमने भी कुछ काम नहीं किया। अगर हम इन 3 मार्केट्स को टारगेट कर रहे हैं, EU को टारगेट कर रहे हैं, चाइना को टारगेट कर रहे हैं, उनके साथ हम इंटीग्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं, अमेरिका तक भी पहुँचना है, क्या करने की ज़रूरत है जो हम नहीं कर रहे? अच्छा, आई थिंक बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, जो सिचुएशन बनी है और पाकिस्तान का जो ग्लोबली पाकिस्तान जो इन्वॉल्व हुआ है, आई थिंक ये बहुत ही अहम वक्त है चीज़ों पे एक्शन लेने का। आई थिंक चाइना को पहले ले लेते हैं, क्योंकि CPEC का सबको पता है। आई थिंक बहुत ज़रूरी है कि हम काशगर से हवेलियाँ की रेलवे लाइन बनाएं। इसके बगैर देयर इज़ नो CPEC। सही। ठीक है जी, ये प्रायोरिटी पे होना चाहिए, वॉर फुटिंग पे इनको करने की ज़रूरत है, वरना इसका एहसास होना चाहिए कि चाइना विल बाईपास पाकिस्तान एंड एंटर द पर्शियन गल्फ थ्रू सेंट्रल एशिया। ठीक है जी, और फिर होगा ये कि CPEC का स्कोप जो है वो सिर्फ ईस्ट अफ्रीका तक रह जाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम काशगर से हवेलियाँ की लाइन फौरी तौर पे इस पर एक्शन लेके बनाया जाए। ठीक है, ये तो हो गया चाइना। सही। दूसरा, आई थिंक पाकिस्तान को जो इतनी गुडविल बनाई है और बहुत बेहतरी का फॉरेन पॉलिसी और इंटरनेशनल रिलेशंस में काम कर रहे हैं, आई थिंक ये मौका बहुत सुनहरी है। इसके अंदर US के साथ मैं तो चाहूँगा कि एक FTA होना चाहिए, हमें फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हमें साइन करने की ज़रूरत है, एंड आई एम श्योर उनको भी वेलकमिंग होना चाहिए, बिकॉज़ हम बहुत कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, क्योंकि उनको भी सप्लाई चेन्स का मसला है। और आई थिंक अगर आप अब तो सबको ऐसा है। बिल्कुल है, बिकॉज क्रिटिकल मिनरल्स जो है वो आपका फ्यूचर डिपेंड करता है। एक तो कोविड ने दिखाया है और एक तो अभी इस जंग ने दिखाया है। तो मेरे ख्याल से हमें FTA उनके साथ करने की अप्रोच करने की ज़रूरत है कि हम ये उनके साथ FTA साइन करें। दूसरा, एक क्रिटिकल मिनरल की जो पार्टनरशिप है वो डेवलप करने की हमें ज़रूरत है, जिसमें हम डेवलपमेंट ऑफ माइंस हो गया, रिफाइनिंग हो गया, या रिसाइकलिंग भी हो गया मिनरल्स को, क्योंकि वो भी एक बहुत बड़ा सेक्टर है। उसके साथ हम बेसिकली उनके साथ ये काम करें और एक पार्टनरशिप बिल्ड करें। आई थिंक दूसरी चीज़ जो है, मैं जो चाहूँगा कि पाकिस्तान जो है US के साथ काम करे कि पाकिस्तान को एज अ रिफाइनिंग हब डेवलप करे, क्योंकि आई थिंक US चाहता है कि हब्स बनाए, एंड आई थिंक पाकिस्तान परफेक्ट होगा एज अ रिफाइनिंग हब मिनरल्स का, क्योंकि हम उनको आई थिंक बहुत सारे मिनरल्स, रेयर अर्थ सब प्रोवाइड कर सकते हैं, एक सप्लाई चेन स्टार्ट कर सकते हैं उसकी। तो ये तो हो गया US का। और इवन अब जो US है अपनी न्यूक्लियर पावर जो है वो ट्रिपल करने जा रहा है। उनको यूरेनियम की भी बहुत ज़रूरत है, तो वो भी हम सप्लाई कर सकते हैं। वो भी सप्लाई कर सकते हैं वाया यूरोप, और फिर नहीं, ये तो हम बेसिकली मैरीटाइम कॉरिडोर से उनको डायरेक्टली सप्लाई कर सकते हैं, बट ये है कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर और इकोसिस्टम यहाँ बन सकता है, क्योंकि उन्हें रिक्वायरमेंट है और हमारे पास ये मिनरल्स हैं, हम एक्सेस कर सकते हैं। एक और EU का मैं बताता चलूँ, आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि वी नीड टू बी वर्किंग ऑन अ कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप विद देम।
بہت بہت ضروری ہے کیونکہ ہمارے لیے بڑی مارکیٹ ہے. ہمیں ان سے FTA سائن کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں ان کے ساتھ CRM کرٹیکل را مٹیریلز پہ پارٹنرشپ کرنے کی ضرورت ہے, اور گلوبل گیٹ وے کے تھرو کنیکٹیوٹی انشور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم بہتر کر لیں. انڈیا نے کر دیا, انڈیا نے بالکل FTA سائن کیا ہوا ہے اور وہ ان چیزوں میں گیٹ وے بھی کام کر رہے ہیں. بٹ ہمارا جو منرل سے ہے وہ یورپین یونین بہت بینیفٹ کر سکتا ہے کیونکہ بیسکلی ہمارا جو چاغے ایریا ہے وہ بالکل بارڈر پہ ہے, اور یورپین یونین پرابیبلی ہمارا جو ٹرک یا ریل کے تھرو ہم اس کو 2 سے 3 دن میں ایکسیس کر سکتا ہے وہ یورپین یونین. تو اس سے فاسٹسٹ وے آئی تھنک ان کو کوئی ملے گا نہیں. اب بس کرنے کی ضرورت ہے, بالکل اب بس کرنے کی ضرورت ہے. کئی چیزیں ہیں جن کو کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ شہریار. ابھی اور بھی ہم بات کر سکتے تھے لیکن وقت ہمیشہ ہمارا ختم ہی ہوا. تھینک یو فار ہیونگ می. نہیں, ایبسلیوٹلی واز اے پلیزر. تو آج کے لیے اتنا ہی جی, اجازت دیجیے, خدا حافظ.